बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज की सबसे बड़ी खबर है लाहौर से, और लाहौर से आजकल खबर तो ये आ रही है नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं और मीनार पाकिस्तान के ऊपर जलसा कर रही है मुस्लिम लीग नून। लेकिन जब लाहौर की बात होती है और जलसे की बात होती है तो लाहौर में दो ही मकबूल जगह हैं जलसों के लिए, या मीनार पाकिस्तान है या फिर लिबर्टी चौक है। और ये दोनों जगह मंसूब हो चुकी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, और ये उनकी ही हिम्मत, जुर्रत और दलेरी है कि वो बगैर चाहे तो लिबर्टी चौक को भर के दिखा दें। और हमने आखिरी बार वहां मरियम नवाज का जलसा देखा, लिबर्टी चौक वाला भी मैंने कवर भी किया था, उसके क्या हाल अहवाल थे। चलिए इस बार मीनार पाकिस्तान वाला भी देख लेते हैं। लेकिन असल खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जलसा करने जा रही है, और जलसा करने जा रही है लिबर्टी चौक के ऊपर। चूंकि इमरान खान ने पैगाम अपने वुकला के जरिए दिया था कि जरा निकले बाहर, खेले चले, कोई जलसे शलसे करें, अवाम से राब्ता करें, कोई वर्कर्स कन्वेंशन शुरू करें। तो उस सिलसिले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज बाज़ाब्ता जो है एक दरखास्त जमा कराई गई है, और ये दरखास्त जो है वो डिप्टी कमिश्नर लाहौर के नाम लिखी गई है। और उन्हें कहा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो 15 अक्टूबर को शाम 7 बजे लिबर्टी गोल चक्कर के ऊपर एक जलसा करना चाहती है। लिखा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे मकबूल और बड़ी सियासी जमात है, और आइंदा मुनक्किद होने वाले जनरल इलेक्शंस के हवाले से अवामुन नास को अपने प्रोग्राम से आगाही के हवाले से जलसा आम का इनेकाद करना चाहती है। यानी उसूल बड़ा सादा है कि मुल्क में आम इलेक्शंस हो रहे हैं, और आम इलेक्शंस के सिलसिले में वो लोगों को अपने प्रोग्राम के हवाले से बताना चाहते हैं। जिस तरह बाकी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, अगर वो जलसे जुलूस रैलियां कर रही हैं, जिस तरह मुस्लिम लीग नून ने शादरा के अंदर कॉर्नर मीटिंग की है, जलसा किया, जो भी उसको नाम देना चाहते हैं, और अब इत्तला है कि 8 तारीख को वो बादामी बाग के अंदर करने जा रहे हैं, 11 तारीख को गुलशन राबी के अंदर करने जा रहे हैं, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी इजाजत होनी चाहिए। लेकिन क्या 15 अक्टूबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लिबर्टी चौक के ऊपर जलसा करने की इजाजत दी जाएगी या नहीं दी जाएगी? मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं कि आज इमरान खान की सालगिरह का दिन है, और जेल रोड के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिस है, सेंट्रल ऑफिस जिसको बोलते हैं, वहां पे तहरीक इंसाफ की जानिब से कल हमें बताया गया कि आज एक केक कटिंग सेरेमनी होगी, और वो भट्टी साहब जो उनके सदर हैं वो वहां पे होंगे, और कल भी वो इंसाफ हाउस के अंदर लोग जो है वो आए। उसके बाद अब से थोड़ी देर पहले जो मुझे वहां पे विजुअल्स आए कि पुलिस की गाड़ियां पहुंच गई हैं। यानी अंदाजा कीजिए कि बाकी सबको आप इजाजत देते हैं और सबके लिए हर चीज खुली हुई है, लेकिन जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बारी आती है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेके फिर मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेके आप डगमगा जाते हैं, और कानून और पुलिस और वो सब लोग जो है उसके अंदर एक्टिव हो जाते हैं। तो ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट मामला होगा कि इस हवाले से क्या होगा। अब मैं आपको एक और अहम मामला बताना चाहता हूं, वो इमरान खान की नाअहली से मुतल्लिक है। आप जानते हैं कि इमरान खान को तोशा खाना के अंदर सजा हुई, वो सजा तो मुअत्तल हो गई वक्ती तौर पे, लेकिन फैसला अपनी जगह पे मौजूद है। और यही वो पॉइंट है कि क्या इमरान खान अगर बाहर आ भी जाते हैं तो क्या इलेक्शन लड़ने के लिए अहल होंगे या नहीं होंगे। तो वो नाअहली खत्म करने के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी कोशिशें शुरू कर दी हैं, और आज उस सिलसिले में अमली तौर पे पहला कदम उठाया गया है, और इमरान खान की जानिब से तोशा खाना केस का फैसला भी मुअत्तल कराने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक मुतफर्रिक दरखास्त दायर कर दी है। और इस हवाले से उन्होंने कहा कि चूंकि अदालत ने कहा था कि सजा मुअत्तल रहने का फैसला हो गया है, लेकिन फैसला अभी भी ऑन फील्ड है, जिसकी वजह से इलेक्शन के लिए नाअहली बरकरार रहने की वजह से उनके हुकूक मुतासिर हो रहे हैं। तो अदालत अपील के हतमी फैसले तक तोशा खाना केस का फैसला भी मुअत्तल करे। तो अब देखना यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस स्ट्रेटेजी के साथ जा रही है, बात तो दुरुस्त है कि अगर आप सजा को मुअत्तल करें तो फैसला भी मुअत्तल करें, और या फिर हतमी अपील सुन लें। लेकिन देखना यह है कि जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत के अंदर ये कुछ होता है या नहीं होता, या फिर वहां पे जो फैसले हैं वो उसी तरह से महफूज हो जाते हैं। हाँ, एक बात जरूर है, आज साइफर वाले मामले के अंदर जो जज अबुल असनाद जुल्करनैन है, उन्होंने कहा कि अल्लाह ने अगर साइफर केस का फैसला अबुल असनाद के हाथों से करवाना है तो अबुल असनाद ही करेगा। जज हमायूं दिलावर ने अपने अंदाज से तोशा खाना केस चलाया, अबुल असनाद साइफर केस अपने तरीके से चलाएगा। ट्रायल होगा तो ही इमरान खान बाहर आएंगे ना। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि एक तो अटक जेल में समाअत बड़ी आसान थी, इमरान खान से आमने सामने बात होती थी, जेल मुंतकिली वाला तमाशा बनाया गया, जिसपे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वुकला है उन्होंने इस बात को माना कि ये अडयाला से अटक वाली गलती हुई है, और इमरान खान को बताए बगैर उनको जेल में मुंतकिल किया गया।
یہاں تک تو ہو گئی ایک بات جو تحریک انصاف سے جڑی ہوئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آج کی سب سے بڑی خبر، آج پاکستان مسلم لیگ نون کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا. کور کمیٹی اجلاس کے اندر جو چیزیں آئی ہیں وہ بڑی حیران کن ہیں. نواز شریف کو آج مسلم لیگ نون کے اندر سے کہا گیا کہ میاں صاحب آپ واپس نہ آئیں. اب کہا جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون میں دو گروپ ہیں، ایک مزاحمتی گروپ ہے، ایک مفاہمتی گروپ ہے. اب یہ کیا معاملہ ہے میں آپ کے سامنے بڑی تفصیل کے ساتھ رکھنا چاہتا ہوں. مسلم لیگ نون کا اپنا جو مفاہمتی گروپ ہے وہ نواز شریف کی واپسی نہیں چاہتا، وہ واپسی روکنا چاہتے. وہ اس حوالے سے انہوں نے کیا بتایا ہے؟ انہوں نے آج یہ بتایا ہے کہ دیکھیے اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اس وقت اگر نواز شریف کو واپس لایا جاتا ہے تو صورتحال یہ ہے کہ لوگ مہنگائی، بے روزگاری سے پریشان ہیں اور ان کو نواز شریف کی وطن واپسی میں کسی قسم کی کوئی دلچسپی نہیں ہے. اور ان کے مطابق شہباز شریف اور مریم نواز نے لاہور میں عوامی رابطہ مہم شروع کر کے عوام کی جو نبض ہے وہ دیکھ چکے ہیں. اور ان کے مطابق موجودہ حالات میں عوام کی جانب سے نواز شریف کے شایان شان استقبال کی توقع نہ رکھی جائے. اور ان کے مطابق جب تک عام انتخابات کی فائنل تاریخ کا اعلان نہیں ہو جاتا نواز شریف کی واپسی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور نواز شریف کی جو کارڈ ہے ہمیں اس وقت ہی کھیلنا چاہیے جب ہمیں پتا چلے کہ فلاں تاریخ کو الیکشن ہو گیا. یہ تو ہو گیا ایک گروپ. لیکن دوسرا گروپ یہ کہتا ہے کہ جناب دیکھیے اب آپ اگر نواز شریف کی واپسی کا کیا گیا فیصلہ جو ہے وہ واپس لیں گے تو عوام میں تاثر اچھا نہیں جائے گا. لوگ سمجھیں گے کہ میاں نواز شریف جو ہے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو لوگوں کے مسائل سے کسی قسم کا جو کوئی لینا دینا ہے وہ نہیں ہے. اصل معاملہ اس وقت کیا ہے؟ نواز شریف کا اس کے اوپر کیا رد عمل تھا؟ یہ جو گروپ ہے لوگوں نے کہا جی جو اسٹیبلشمنٹ کے قریب گروپ ہے یہ ان کی رائے ہے. بالکل ٹھیک ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ کے قریب گروپ کی یہ رائے ہے تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ والا گروپ نواز شریف کو ڈائریکٹ پیغام بھی تو شہباز شریف کے ذریعے پہنچا سکتا تھا. اب کیا ہوا؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ اب وہ اسٹیبلشمنٹ والا کارڈ ضرور کھیلنا چاہتے ہوں گے. ان کو پتہ یہ چل گیا ہے کہ عوام کتنی انٹرسٹڈ ہے. اس کی ایک وجہ اگر آپ کو یاد ہو تو شادرہ والا جلسہ ہے جو ہم نے خود کور کیا. اگلا جلسہ کل شہباز شریف نے اپنے حلقے میں دیکھ لیا، پھر لوگوں نے جیسے روکا، جو کچھ ہوا وہ میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ صبح والے ویلاگ کے اندر آپ کو بتا دیا. اب اگلے مرحلے کے اندر اگر آپ نواز شریف نے کال کر کے حمزہ شہباز کو میدان میں اتارا ہے، شہباز شریف کو میدان میں اتارا ہے، مریم نواز کو میدان میں اتارا ہے اور پوری فیملی جو ہے وہ اس وقت فیلڈ کے اندر اتری ہوئی ہے اور پوری فیملی کے اترنے کے بعد بھی لوگ نہیں نکل رہے، تو پھر مان لیجئے 16 مہینے کی حکومت نے وہ کام کر دیا ہے جو آپ کے بدترین مخالفین بھی نہیں کر سکے. شاید عمران خان حکومت کرتے رہتے تو وہ اس طریقے سے آپ کو ناک آؤٹ نہ کر سکتے، لیکن عمران خان کو اپنی حکومت سے نکال کے اپنی حکومت کا جو راستہ ہے وہ مکمل طور پہ بند کر لیا ہے. تو اب آپ بے شک بیٹھے رہیں جو مرضی کرتے رہے. اچھا ایک بات میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں کہ نیب ترامیم کو لے کے جسٹس بندیال کی عدالت نے ان ترامیم کو ختم کیا تھا، تو اب اس سے ہوا کیا؟ نواز شریف کے کیس کھل گیا ہے، مریم نواز کے کیس کھل گیا ہے، شہباز، ان سب کے کیس پوری پارٹی جو ہے اس کے پیپلز پارٹی والوں کے بھی. آج خبر یہ آئی ہے کہ جو وفاقی حکومت ہے اس نے نیب ترامیم کیس کے حکم نامے کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. یعنی انوار الحق کاکڑ صاحب جو ہیں نگران حکومت ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھائی جان آپ کا کیا انٹرسٹ ہے ان معاملات کے اندر؟ آپ کے پاس کیا مینڈیٹ ہے؟ آپ کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں یا آپ کیا فیصلہ کر سکتے ہیں یا آپ کو یہ اختیار کس نے دیا ہے؟ اس سے آپ کو اندازہ لگ سکتا ہے کہ ان کو کون لے کے آیا یا وہ کس کے لیے کام کرتے ہوئے دکھائی دے رہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.